नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर ज़फ़र अली शाह साहब, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर डॉक्टर सफ़दर अब्बासी साहब। मुझे फ़ोन पे अब ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से मुजीबुर रहमान शामी साहब, तज्ज़िया निगार और कॉलमनिस्ट। और प्रोग्राम के पिछले हिस्से में हम बात कर चुके हैं जस्टिस वजीउद्दीन अहमद साहब से, लेकिन यहाँ पे हम एक बुनियादी सवाल, प्रोग्राम को थोड़ा सा हम आगे चलाएंगे, डिबेट को आगे लेके जाएंगे, और ये बुनियादी सवाल हम उठाएंगे कि नोटिफिकेशन जब आए प्रेसिडेंट जरदारी के तो लोगों ने समझा कि नादानी में, बेवकूफ़ी में, ब्लंडर में मिस्टेक की है प्रेसिडेंट जरदारी ने, और मिस्टेक की वजह से वो एक ह्यूमिलिएशन में भी हुकूमत है। लेकिन अब बहुत से तज्ज़िया निगार ये महसूस करते हैं कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी के जो इक़दाम थे नोटिफिकेशन के, वो एक बड़े कैलकुलेटेड, सोचे समझे मंसूबे के इनिशियल स्टेप्स थे। और थोड़ी देर पहले मैंने कॉलम नवीस तज्ज़िया निगार डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब से बात की इस हवाले से, जिनका एक दिन पहले कॉलम छपा था इसी हवाले से, जिसमें उन्होंने लिखा कि वाई डिड जरदारी डू व्हाट ही डिड। उन क्वेश्चंस को सुनते हैं और उसके बाद अपनी बहस को हम जारी करते हैं। डॉक्टर फ़ारूक सलीम, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, आपके गुज़िश्ता रोज का जो कॉलम है वाई डिड जरदारी डू व्हाट ही डिड, बहुत ही गौर से उसको बहुत दिलचस्पी से पढ़ा गया है। आप ये लिखते हैं कि जो कुछ भी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने किया, नोटिफिकेशन उन्होंने इशू किए, वो कोई गलती, नादानी, बेवकूफ़ी या ब्लंडर नहीं था, बल्कि बहुत ही सोच समझ के, तमाम हकीकतों को देख के, बहुत ही अंदाजे से उन्होंने ये नोटिफिकेशन इशू किए। क्या मतलब है आपका? डॉक्टर साहब, सदारत के लेवल पे, सदर के लेवल पे या वजीर आजम साहब के लेवल पे जितने भी डिसीजंस लिए जाते हैं वो एक सोचे समझे मंसूबे के तहत होते हैं। वो जल्दी में नहीं लिए जाते। हर मंसूबे के पीछे नुकसानात गिने जाते हैं, देखे जाते हैं और उनके फायदे देखे जाते हैं। आप जरा गौर करिए कि फरवरी की 13 तारीख को जब ये नोटिफिकेशन आया है, उससे पहले हमारे अखबारात में क्या डिस्कस किया जा रहा था, हमारे टेलीविजन चैनल्स पे क्या डिस्कस किया जा रहा था। उस वक्त ये डिस्कस हो रहा था कि स्विस केसेस क्यों नहीं खोले जा रहे, नैब के चेयरमैन क्यों नहीं अपॉइंट किया जा रहा। और अब फरवरी 13 के बाद आप देखिए कि क्या चीज डिस्कस हो रही है। वो वाले सारे इशू बैकग्राउंड में चले गए हैं, बैक बर्नर पे चले गए हैं। इसलिए मेरा ये कहना है कि जो भी डिसीजन हम देखते हैं एट दैट हाई लेवल, इसमें स्टेक्स इतनी ज्यादा होती हैं कि हर डिसीजन के पीछे उसके पूरे नुकसानात गिने जाते हैं, फायदों को पूरी तरह जांच पड़ताल किया जाता है। डॉक्टर साहब, आप ये कह रहे हैं कि इस नोटिफिकेशन के बाद प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने अपने से तवज्जो हटा ली है, स्विस केसेस से हटा ली है, करप्शन के केसेस से हटा ली है और कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल इश्यूज पे तवज्जो मरकूज करा दी है। आपने आज देखा होगा, आज वजीर आजम ने एक और एलिमेंट ऐड कर दिया है उसी डिस्ट्रैक्शन में। उन्होंने कहा है कि जो जजेस की ओरिजिनल रेस्टोरेशन हुई थी उसको पार्लियामेंट से अप्रूव करवाना पड़ेगा। तो आप यही देख रहे हैं कि वो जो पुराने केसेस थे, जो पुराने सारे के सारे बातें हो रही थी, वहां से अटेंशन हट के डाइवर्ट हो गई है और अब नई चीजों के ऊपर डिस्कशन की जा रही है। डॉक्टर साहब, क्विकली ये भी बताइएगा कि आपने लिखा कि ये सब कुछ प्रेसिडेंट जरदारी की जो ओवरऑल स्कीम है विक्टिम कॉम्प्लेक्स की, मार्टर बनने की, उसमें फिट होता है। इससे क्या मतलब है आपका, विक्टिम कॉम्प्लेक्स, मार्टर बनना, इससे क्या फायदा है जरदारी साहब को? डॉक्टर साहब, इस वक्त मेरी ये अंडरस्टैंडिंग है कि प्रेसिडेंसी ये समझ रही है कि उनके इर्द गिर्द एक घेराव पड़ा हुआ है और वो घेराव शायद आहिस्ता आहिस्ता तंग होता चला जा रहा है। अगर उनको किसी स्टेज पे आके मजबूर किया जाए कि वो अपनी कुर्सी छोड़ दें, तो उसकी वजह कुर्सी छोड़ने की बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगी। अगर फरवरी 13 से पहले उनको छोड़ने पे मजबूर किया जाता तो फिर करप्शन वजह बन जाती। अब शायद कोशिश ये हो रही है कि करप्शन से उठ के वजह कुछ और बन जाए, और वो शायद ये बन जाए कि सदर सिंध से हैं और उनके ऊपर बहुत ज्यादती की जा रही है और उस ज्यादती की वजह से उनको मजबूर किया जा रहा है। डॉक्टर फारूक सलीम, बहुत शुक्रिया। अच्छा साहब, ये ठीक है कि आप आसिफ अली जरदारी साहब को बहुत पसंद नहीं करते, बहुत आपकी पसंदीदा उनकी जात से हमें कोई जिया नहीं, लेकिन अगर ये वाकई सही है कि उन्होंने ये कैलकुलेटेड मूव की है, अपने तमाम नुकसानात को और फ़ायदों को उन्होंने कैलकुलेट किया है कि मुझे फ़ायदा क्या होगा, नुकसान क्या होगा, तो इसलिए पॉलिटिकल जीनियस मास्टर स्ट्रोक उन्होंने किया। सारा एजेंडा चेंज हो गया, सारा न्यूज़ एजेंडा चेंज हो गया। अब कोई बात नहीं कर रहा कि नैब के चेयरमैन को चेंज करना है, अब कोई बात नहीं कर रहा कि इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रही एनआरओ की, अब कोई बात नहीं कर रहा कि स्विस केसेस का क्या होगा, जो रेंटल पावर प्रोजेक्ट्स हैं उसकी कोई बात नहीं। अभी सिर्फ बात हो रही है, सारी डिबेट कन्वर्ट हो गई है इनटू अ लीगल, पॉलिटिकल और कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट में। वक्ती तौर पर इसी तरह लगता है, ये नो डाउट इसमें कि वक्ती तौर पर यही लगा है। और वो चूंकि एलिवेशन होनी थी
ہائی کورٹ سے اوپر سپریم کورٹ میں ججز جو ہیں وہ آنے تھے, سیٹ خالی ہوئی ہیں, 1-2 سیٹیں خالی ہونے وقتی طور پر, ایسی بات ہے. لیکن اگر زرداری صاحب کے نو ڈاؤٹ بڑی کلیور موو چلی ہے انہوں نے, اور کیلکولیٹ ہے. وقتی طور پہ کیوں ہے؟ اب پرائم منسٹر اس کو اٹھا رہے ہیں, وہ انہوں نے اس کو اور کہانی چھیڑ دی ہے ججز کی اپوائنٹمنٹ کی. اگلے پورے 3 مہینے تو یہی چلے گا. میں عرض کرتا ہوں, اب پتہ نہیں 3 مہینے چلتا ہے, 3 دن, اور آگے کیا ہوتا ہے. مطلب ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ ڈیو ریسپیکٹ ٹو زرداری صاحب, مطلب ان کی ذات سے ہمیں کوئی نہیں ہے, لیکن زرداری صاحب اگر یہ کہیں کہ یہ سوئس کیسز, کرپشن اور این آر او کی ہسٹری جو ہے وہ چینج ہو جائے گی یا کوئی اس کو ڈائجسٹ کر جائے گا, یہ ناممکن ترین بات ہے. تو یہ جو وکٹم فیلنگ کا کی کہانی ہے سندھ میں, یہ کیا ہے وکٹم فیلنگ مارٹرڈم؟ میں وہ تو ایک اس کی بیس رکھی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب کی جو ڈاکٹر فاروق صاحب انتہائی قابل احترام دوست ہیں ہمارے, اور انہوں نے ایک اپنے تئیں صحیح پیرائے میں تجزیہ کرنے کی کوشش کی ہے سارے اس کی. لیکن میری نظر میں بنیادی طور پہ جو چیز اس وقت اس گورنمنٹ کو ہانٹ کر رہی ہے وہ ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی. پہلے دن سے جب سے 18 فروری کے الیکشنز ہوئے ہیں سے لے کر آج تک وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی فیلنگ نہیں آ سکی کسی نہ کسی وجہ سے. اور یہ ٹھیک ہے, ضرور سٹیپ اس طرح ہوگا, اور وقت یہ جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ وقتی طور پہ, اور میں سمجھتا ہو سکتا تھوڑے دیر عرصے چلے بھی کہ جی ایسا محسوس ہو کہ جی کانسٹیٹیوشنل اور لیگل پرابلم زیادہ آگے سامنے آ گئے ہیں. لیکن بنیادی طور پہ جو این آر او کی ججمنٹ ہے وہ اپنی جگہ قائم ہے, اور وہ میرا فرینکلی این آر او کے بارے میں ایک اپنا اوپینین رہا ہے کہ اس کو کس طریقے سے ایک 120 ڈے آرڈیننس کو کس طریقے سے ہمیں ٹیکل کرنا چاہیے تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت سے انیشیل ڈیز میں جو ٹیکلنگ اچھی طرح ہو سکتی تھی وہ انہوں نے کی نہیں. شامی صاحب نہ پی ایم ایل این سے ہیں, نہ پیپلز پارٹی سے ہیں, نہ کسی سیاسی. شامی صاحب آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں, یہ جو بریلینٹ موو کھیلی ہے زرداری صاحب نے؟ دیکھیے, جو فاروق سلیم صاحب جو بات کہہ رہے ہیں وہ منطق کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں, انفارمیشن کی بنیاد پر نہیں کہہ رہے. کہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہر دولت مند باپ اگر قتل ہوتا ہے تو اس کی اولاد اس کی قاتل ہوگی, کیونکہ وہ اس کی بینیفیشری ہوتی ہے. اور اگر یہ منطق تسلیم کر لی جائے تو پھر ظفر علی شاہ صاحب بھی اس میں برابر کے شریک ہوں گے, اور نواز شریف صاحب بھی شریک ہوں گے, اور وہ ٹیلی ویژن اینکرز بھی شریک ہوں گے جنہوں نے قیامت کا منظر برپا کر دیا. تو یہ ایک اس کا کوئی حقیقی معاملہ نہیں ہے, یہ ایک خیالات کا ایک مسئلہ ہے. اور فاروق سلیم صاحب کے خیال میں ایک لہر آئی ہے اور انہوں نے یہ بات کر دی ہے, ایک بات. دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو اپنا صدر آصف علی زرداری صاحب ہیں, ان کے جو مقدمے ہیں, ان کی جو سوئس بینکس کے اکاؤنٹس ہیں, ان کے جو این آر او کے معاملات ہیں, یہ تو اس وقت بھی موجود تھے جب یہ یہاں الیکشن لڑ رہے تھے, یہ اس وقت بھی موجود تھے جب یہ صدارتی الیکشن لڑ رہے تھے, یہ اس وقت بھی موجود تھے جب لوگ آج ان کے اپوزیشن کرنے والے ان کو مبارکبادیں دینے جا رہے تھے. جب تک مشرف صاحب موجود رہے کسی نے ان کی طرف کوئی اشارہ نہیں کیا. اور آج بھی یہ بات سب کو جانتے ہیں کہ 248 جو ہے کانسٹیٹیوشن کی وہ ان کو پروٹیکشن دیتی ہے. تو اگر ہم یہ کہیں کہ اس کی وجہ سے ایسا ہو گیا ہے تو میرا خیال ہے یہ بہت زیادہ دانائی داخل کرنے کی بات ہوگی زرداری صاحب کے دماغ میں. شامی صاحب میرے ساتھ رہیے, مجھے ایک بریک لینے دیں. ناظرین, جب ہم بریک سے واپس آتے ہیں تو ہم اسی گفتگو کو, اسی ڈسکشن کو, اسی پوائنٹ سے آگے بڑھائیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد.